सीमेंट दिल से बनाओ। सुबह बखैर, अस्सलाम वालेकुम, आदाब, इस्तकबाल नाज़रीन। बोमवाज हुन प्रजल मुन गाश चश्मन तो रूहस तरावत बख्शन वोली खूबसूरत मौसम तो गुड मॉर्निंग जे के ब्याक आख नो ताज़ शुमार अस तुहद मेज़बान ब नाजिमा तो मे ताबिस पूरी टीम है दिल मजरत डेक मजरत तुहदिस खदमतस तुहदिस इस्तकबाल। अस्सलाम वालेकुम नाज़िमा, ठीक से अल्हम्दुलिल्लाह दाइखत तुहद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आदाब, सुबह बखैर। मेरी तरफ से भी प्यार भरा और खुलूस भरा सलाम कबूल फरमाइए। वन तो जनाब क्या दलील, आज अप्रैल के महीने की आज 15 तारीख है, 2 बमवार, और हर किसी दिन की एक ख़ास अहमियत होती है। और गुड मॉर्निंग जे में हमेशा हमारी कोशिश रहती है कि अगर किसी दिन, वैसे तो हर कोई दिन ख़ास होता है, लेकिन किसी दिन की एक कुछ और ही ख़ास अहमियत होती है। आज जो यूनिवर्सल डे ऑफ कल्चर, यानी पूरी दुनिया में आज यूनिवर्सल डे ऑफ कल्चर मनाया जाता है। और कल्चर के हवाले से जब भी हम बात करते हैं तो वादी कश्मीर बिल्कुल मुनफरिद नहीं है, बल्कि गुड मॉर्निंग जे की अगर तुम अमिक स्क्रॉल वो अत इट हाईलाइट्स द इम्पोर्टेंस ऑफ कल्चर एंड हेरिटेज। और कल्चर के हवाले से नाज़िमा जब बात कर तो सबसे बड़ी एग्जाम्पल जो आप इस वक्त देख रहे हैं वो हमारे हाथ में नुन चाय, सुबह नुन चाय। हालांकि अकिस वक्तस मज यह नुन चाय कशर प्याल मन चावन मगर तगान वो चोन तिथ मगर तो पार्ट ऑफ कल्चर जो नुन चाय सह कंटिन्यू। तो कल्चर के हवाले से जब भी हम बात करते हैं नाज़रीन, इस वादी कश्मीर में जो कल्चर की जब भी बात करते हैं, कशीर बिल्कुल मुनफरिद, बिल्कुल अनयूजुअल। हालांकि नाज़िमा दरअसल चूंकि आज के दिन के हवाले से जो कल्चर है, बस रिसेंटली वुचा अख चीज कि गुमत ट्रेंड रिसेंटली गमस कि इस मेहमान जब माशाल्लाह जो कश्मीर की मेहमान नवाजी है सह बिल्कुल मुनफरिद। तो ये कुन कह पोस्ट गस बिथ कन अना गोडनेथ दोद वारे टाइम ब्रो, तो मगर यह गो रिप्लेस वन अना कोल्ड ड्रिंक्स या अना जूस तो ड्राई फ्रूट्स। रिसेंटली गोस बेकिस जाए, हालांकि गर्मस मज गई गर्मी में भी थोड़ा इजाफा हो गया, तिमो ओन बिथ कन शरबत रमजानस मन। हालांकि रमजान मज आदत गोमुत हर बेस आदत गसा, मगर युथी रमजान मकलान तो यह गसान सारे। हालांकि मुझे वो उनका जो प्रेजेंटेशन सुन कर में तूत खुश कि जूस को रिप्लेस करके, हालांकि जूस या जो भी कार्बोनेटेड ड्रिंक्स है, जो सॉफ्ट ड्रिंक्स है, हमारी सेहत के लिए अच्छी नहीं है। तो वो तिमो कोता असल रिप्लेसमेंट ओन बब्र ब्योल तो खजर अत मज चीज ये ताबिश कि पोस ना तमिस वनकस अगर चच सुन या तमें अलाव कह तिथि चीज तिमन ब्रो कन बोन चाइना के कुछ प्लेट्स वगैरह रखते हैं। ब्रो काल गो तशनर अनान त्रामल चीज अनान कनकरियो बान अनान और तम सत बड़ा खूबसूरत माहौल बनान। मगर अल्हम्दुलिल्लाह अस वो गरन वनकस सह चीज वापस आमुत। वारियो खवातीन अनो बाने हटवित कि वन पे पे छल इस्तेमाल कि छलन पे। बट ये चीज भी है कि वन खुदा सवाल वनकस वो नो ट्रेंड वनकन वापस बे तम चीज इस्तेमाल कर। और कल्चर की बात हो रही है, अल्लाह का करम है कि अशी सारी जाना कि कशीर पिरवर रेशवर अत मज अत यह सोन खुशकस्मत कि अम वारियन हत बदन रेशन तो सूफी बुजुर्गन हुंद जायुन तो अगर कश्मीर कल्चरल डाइवर्सिटी यह वारिया अत मज सिर्फ अख मजहब यवान कि अत मज वारिया मजहब यवान, वारिया रंग यवान, वारिया ज़त यवान, वारिया काम यवान। और अगर इस स्टार्ट पे कत करो ललवाक स्तन या फिर शेख खुशरू के स्तन, नीलमत पुराना पे कलहन सज राजतनंगनी ताम, या फिर कनिष्का सुंद कनिसपुर स्तन, ललित आदित्य सुंद परिहासपुर उस, या फिर पत वातो वार वार जैनुल आबदीन बादशाह सबनिस नौशहरस तामत, या फिर ये कुंडलवान बुध पीठ या फिर अकबर सब सो नागर नगर। तो वो कूता अत मज कूचा हेरिटेज पत अगर वाजवान हरस शिरमाल खत्म बद तालव पे कि यह कशर ग्रेकुन समावार हालांकि अत मे वोनमुत ठंड थवन बंद इस मुश्किल गो। तो तम पे वो तुम पश्मीन शाल या फिर पम कशर पन फेरन यथ मे सोरे यह नुन चाय, यह कशर जबान, यह सोरे अमुक खूबसूरत हिस्से, यह वरासतस मज म्यूलमुत। और अत मे सन कहें तगन गरी सन कहें तम। बट अनफॉर्चुनेटली हम इसमें ये चीज देख रहे हैं कि अगर हम इसमें इजाफा नहीं कर पा रहे,
کن طریقہ ددارے واتناوان اور اس اگر یم چیز ونکن وچھان چھ یہ چھن ونکنچ کام کیا یہ صدیوں پہلے کام ہو چکا ہے نا اب ہم اس کا پھل یہاں پہ ابھی کھا رہے ہیں یا پھر اس کے مزے ابھی لے رہے ہیں لیکن ہماری جو جنریشن ہم ان کے لیے نقصان دہ ہی شاید ثابت ہو سکتا ہے کیونکہ ہم ان کو کیا ہی دیں گے ہم نے کچھ تو کیا خود ہے نہیں الٹا ہم اس میں نقصان پہنچا رہے ہیں صحیح فرمایا آپ نے اور اس دن کو منانے کا مقصد ہی یہی ہے کہ جو بھی پوری دنیا میں کلچرس یا جتنی بھی ثقافتیں سیلیبریٹ کی جا رہی ہے ان کو ہم پروٹیکٹ کرو اور ہماری بھی ہمیشہ کوشش رہتی ہے اس پروگرام کے ذریعے کی یم سن کلچرل ویلیوز یا یم ہیریٹیج سن تب کرو اس پروٹیکٹ اسی بات سے آج کے دن کا آغاز ہم کرتے ہیں پروگرام کے آغاز میں ہم آپ تک موسم اور شہراؤں کے حوالے سے جانکاری پہنچاتے ہیں محکمہ موسمیات کی اطلاع کے مطابق آج موسم بالکل صاف رہے گا مطلب بالکل صاف رہے گا سری نگر میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 27 ڈگری سیلسیس جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت 10 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا درجہ حرارت میں اضافہ ہو رہا ہے تو اس کا ایکسپیرینس ہم روز کر رہے ہیں جموں میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 35 ڈگری سیلسیس جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت 23 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا شہراؤں کا کیا حال ہے وہ بھی آپ کو بتاتے چلے سری نگر جموں قومی شاہراہ پر آج چھوٹی گاڑیوں کو سڑک کے دونوں اطراف آنے جانے کی اجازت ہوگی اور مال بردار گاڑیوں کو جموں سے سری نگر کی طرف آنے کی اجازت ہوگی سری نگر سونمرگ گمری روڈ پر سبھی گاڑیوں کو سری نگر سے کرگل کی طرف جانے کی اجازت ہوگی اور مغل روڈ پر فی الحال سنو ایکومولیشن کو مد نظر رکھتے ہوئے ٹریفک موومنٹ بند کر دی گئی ہے پروگرام کا آغاز اس کران سان کلچر پارٹ آج اکہ لک موسیقی لک بٲتُک انتخاب کورمت بالکل تو گلوکار فاروق احمد گنائی تو پارٹی ولو پروگرام آغاز کرو یہ بٲتہِ سۭتۍ تو تمہ پتہٕ کرناو تہذ ملاقات أزکِس معزز مہمانس سۭتۍ تُہۍ روٗزِو وٕچھان پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے Daçan şesmadano Eşmharan damage Adliki madano Adl kamar damage Osuz biyar çomi Kurusna vefa sanyomi Osuz biyar çomi Kurusna vefa sanyomi Osuz biyar çomi Kurusna vefa Maslu delu babas, masgos birli abas. Maslu delu babas, masgos birli abas. Maslu delu babas, masgos birli abas. Masgos birli abas, masgos birli abas. Laikar kulturabas, azab sandar damar. Laikar kulturabas azab sandar damage Adliki madano Adl kamar damage Daçan şesmadano Eşmhara damage Adliki madano Adl kamar damage Azaba god saray kar şükrin düzleymar Azaba gol saraykar Şükayli düzleymar Azaba gol saraykar Şükayli düzleymar Şükayli düzleymar
beraber Yunura vakti damade Ağzındaki madano Bazen çamayda İktidarın beraber Yunura vakti damade Ağzındaki madano Bazen çamayda Daçan şasvadano Oshmara damade Ağzındaki madano Bazen çamayda Bedir kot svatak Vate vatis maravak Bedir kot svatak Vate vatis maravak Bedir kot svatak Vate vatis maravak Vate vatis maravak Vate vatis maravak Yosar kısmıştalar Fakat dostum damade Ağzındaki madano Ağzım damade Yosar kısmıştalar Fakat dostum damade Ağzındaki madano Ağzım damade Daçan şasvadano Oshmara damade Ağzındaki madano Rahimosi anpar Panmai pan saraykar Rahimosi anpar Panmai pan saraykar Rahimosi anpar Panmai pan saraykar Panmai pan saraykar Panmai pan saraykar Khudi hund tra pathar sar Ballat afsar damade Ağzındaki madano Ağzım damade Khudi hund tra pathar sar Ballat afsar damade Ağzındaki madano Ağzım damade Daçan şasvadano Oshmara damade Ağzındaki madano Bazen damade जी इस्तकबाल है आपका एक बार फिर से गुड मॉर्निंग JNK में। गुड मॉर्निंग JNK आप दूरदर्शन की कशिर चैनल से बराह रास्त देख रहे हैं और साथ ही साथ आप हमसे YouTube के ज़रिए से भी जुड़ सकते हैं। YouTube पे सर्च कीजिए आप DD कशिर, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप दूरदर्शन की जितनी भी नशरियात है और ख़ास तौर पर गुड मॉर्निंग JNK वो आप कहीं भी और कभी भी देख सकें। अख बात वातनो अस प्रोग्राम किस आगाज़ मज़ ये सान कल्चर पार्ट। आज हम किस मौजू के हवाले से बात करेंगे और किस मेहमान से आपकी मुलाकात कराएंगे आपको ज़रूर बताएंगे, लेकिन उससे पहले तिजारती वक्फा। आप देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK। इबादत वही जो दिल से हो, दुआ वही जो दिल से निकल आए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। इसलिए खैबर सीमेंट का जर्रा जर्रा दिल से बना है। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। बैक फिर खुशावत इस्तकबाल। नाज़रीन मोहतरम, वक्त हो चला हम आपकी मुलाकात आज के मेहमान से कराएं। और आज जिनको हमने मदऊ किया है ये पहले भी यहाँ आ चुके हैं, लेकिन इतना वक्त पहले कि इन्हें अब याद नहीं कि पिछली दफ़ा प्रोग्राम में आए कब थे। कहने का गर्ज ये है कि तब ये अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहे थे, ज़िंदगी के एक मकाम पे थे, एक पड़ाव पे थे और अपने फ़राइज़ उस वक्त पे बहैसियत प्रोफेसर अंजाम दे रहे थे। लेकिन आज ये रिटायर्ड हैं और तब से लेके अभी तक काफ़ी वक्त भी हो चला और तब से लेके अभी तक इन्होंने और ज़िंदगी में बहुत कुछ सीखा भी और सिखाया भी। जो आज हमारे प्रोफेसर साहब हैं जिनको हमने मदऊ किया है प्रोग्राम में, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। आपने इनसे पढ़ा भी होगा या फिर आपके बच्चों ने इनसे पढ़ा होगा। प्रोफेसर नूर अहमद बाबा साहब जो कि शोबे उलूम सियासा में
काम कर चुके हैं, बहैसियत वहाँ पे प्रोफेसर रह चुके हैं कश्मीर यूनिवर्सिटी में। इसके अलावा डीन रह चुके हैं ये सोशल साइंसेस के सेंट्रल यूनिवर्सिटी और कश्मीर यूनिवर्सिटी में। आपका इस्तकबाल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम। सठा इस्तकबाल तुहंद प्रोग्राम तो आगाज मज रिकॉल करने कोशिश करा कि तुम कर आमत प्रोग्राम 15 वरी ज्यादा शुरा 17-18 वरी हेकन। अच्छा तिमन दोनों इब्तदाई अत शायद कम वरी शुरू कर प्रोग्रामस तुनिस गो तिमन लिहाजा मैं एग्जैक्ट डेट याद किया तो पता तुह कॉल कर बहुत एक्सपेक्ट करें कि और शुक्रिया तुम तुह करो बन सर याद नहीं ये हमारे लिए खुशकिस्मती है कि अस करू तुम बे अक लट याद तो मगर तुह थो सैनिस नादस इज्जत तो तुम आयो बे अक फिर योतन तुहद सठा शुक्रिया। आगाजस मज जानो तुहज ज़ाती जिंदगी तथ मुतलिक अस करो कोशिश तथ मुतलिक जरा ज्यादा जानच अस वन तो तुम कत पे पर्नुक लेखनुक क्या मामल रूद कत परवरिश पर्दाख्त क्या सोरे मामले बस अल्लाह ताला शुक्र करान बस तथ इलाकस में यथ इलाकस में बस अच्छा बहुत नवा कल एरिया रूदमुत मिर्जानपुरा तारीखी माल पन तारीखी अहमियत तो सारे खुद बोड़ चीज तत ईदगाह लर तो तिमन दोहन ईदगाह डिफरेंट तो अनफॉर्चुनेटली वारिया चीज कर लूज तक वाटर बॉडीज वारिया बिल्कुल मे मूल पूर मौक जहनी तौर जिस्मानी तौर नफसियती तौर फिजिकली ग्रो कर क्या ईदगाह सुबह शामस नतान फेरान सोशलाइज करान दोस्तन सत मिलान स्कूल नीर ब्रोह चक्कर करान मॉर्निंग वॉक इवनिंग वॉक बाज़ वक़्त लेट इवनिंग इंट्रोस्पेक्शन तत जान तो कुनरस मज वुचमुत सह तो मौका मूल मे फिजिकली साइकोलॉजिकली सह ग्रो गसनुक तो सह बदकिस्मती सो पोजिशन रूज तम वाटर बॉडीज तस्मिनी कल्चर प्रत सोसाइटी हूँ कल्चर अत जोग्राफिकल पैरामीटर बसान डिटरमाइन करान तो सो चीज गो लूज तपर बोटिंग गसान तपर घास खसान तपर चीज खसान अत नाले मोर तिमन दोन साइड साइड तारबल पे नरवूर कुन गसान तो अत खुशहाल सर सत रानान तो स्ट्रान करान बोटिंग करान सो अलग माहौल तो लिहाजा तम हिसाब खुशकिस्मत कि मे मूल एज ए चाइल्ड बिल्कुल ग्रो गसनुक मौका तो तत फुटबॉल सान बिल्कुल तत फुटबॉल क्रिकेट तूता पॉपुलर कि यूता आज तो फुटबॉल पॉपुलर तो बल्कि बस टीमस लोकल टीमस अकि वक्त ये मैट्रिक तान तथ कैप्टन तो यह साइड बड़ एक्टिव चाइल्डहुड शुरू एक्टिव अल्लाह ताला शुक्र कि सह मौका मूल मे हालात तो माहौल मूल सह एक्टिवली सह रूद मे पे सह डायनमिज्म तम मूजूब मे मौका पे तकरीबन वारिया दुनिया वारिया मुल्क तम डायनमिज्म कोर मे वारिया हेल्प और यो ट्रैवलिंग थी मे वारिया करमस ये नेबरे ते गो पहलू दोम मे फादर उस्ताद अच्छा नुसरतुल इस्लामस में पर्रावान तो मे मदर ते थोड़ा बहुत सह पर्शियन जाना तमिस कोर्मुत करीबाना मिहाक गुलिस्तान बोस्तान हालांकि मे पर्शियन पोर्मुत कि मगर तरफ थोड़ा सा टिट बिट हेचमत तो फादर तो पर्शियन तो जाना तो मगर यह गरुक माहौल तो अल्लाह ताला मैट्रिक कोर मे इस्लामिया हाई स्कूल पे अच्छा तो अत पन तारीखी अहमियत नुसरतुल इस्लाम तो ग्रेजुएशन कर मे ग्रेजुएशन रूद थोड़ा डायनमिक पहनत क्या तथ क्या वजूहत ये वन मौका तो मे कोर कॉमर्स पे शुरू इस्लामिया कॉलेज बिकॉज तपर तिमन दोन बड़ मे फादर वन कॉमर्स कर और मे अत मज इंटरेस्ट क्या तो मे ऑरिजिनली साइंस मगर स्वभाव यह गो क्या सैनिस इलाकस मे इस्लामिया कॉलेज बारसस आव तो आमुत तो तिमन यह इब्तदाई टाइम
early 70s, 71. بالکل. تہٕ تَمہِ ساتہٕ اوس تَتہِ اَسہِ دٔچھِنۍ کھوفٕرۍ عام طور یِم جوان آسان اَتی سیمے کالجی پٮ۪ٹھ کامٲرٕس پَران اَتھ ٲسۍ وَنان سکوپ چھِ واریاہ. مےٚ اوس فادر بَڑٕ اِمپرٛٮ۪س اَمہِ سۭتۍ گوٚمُت دوٚپُن نسا وۄنۍ کامٲرسٕے چھُ پَرُن. PhD کوٚر مےٚ مگر یہِ اوس نہٕ میٛٲنِس اَتھ طبیعتَس سۭتۍ رَلان کہِ پَتہٕ درٛاس بہٕ تہٕ بہٕ گوس ؤرِیَس کھنٛڈَس گاندھی کالج تَتہِ حظ یہِ کوٚر مےٚ یہِ حظ یہِ تَتہِ کٔر مےٚ پاس فٔسٹ یِیَر ٲسۍ تِمَن دۄہَن تہٕ مگر فاینَل 2 ؤری گُزٲرۍ مےٚ امر سنگھ کالجَس منٛز. نہ پَتہٕ کوٚر مےٚ شِفٹ آرٹسَس کُن. آرٹس مےٚ اوس نہٕ ہُتھ سۭتۍ حظ کینٛہہ بہٕ گژھٕ ہا بہٕ اوسُس ساینَس بہٕ ہٮ۪کہٕ ہا پَتہٕ گوٚو حالکہِ تَتھ منٛز تہِ وَنو بہٕ اَکھ بَڑٕ اَسہِ چھِ واریاہ ڈیل وراثتَس منٛز. تِمَن دۄہَن اوس اَتہِ امر سنگھ کالجہِ مےٚ گٔیے ایڈمِشن ہٕنٛز پرٛابلِم. تَتہِ اوس ایڈمِشن اِنچارٕج ناظِم صٲبٕس تہِ شاید تٔمِس وَنان پروفیسر. تٔمۍ ووٚن ہے ژےٚ چھُے سبجکٹ چینج بیٚیہِ چھُکھ یِوان بیٚیہِ کالجہِ پٮ۪ٹھ ژےٚ ہسا ہیٚکی نہٕ ایڈمِشن میٖلِتھ کینٛہہ. وۄنۍ پٔرسِس پانہٕ کوٚر دوٚپُن ژٕ گژھ پرنسپلَس نِش. بہٕ گوس پرنسپلَس نِش قۄدرٔتی طور یہِ تہِ دوٚپُس یہِ حظ چھُ آمُت اکھ چھُنہٕ سبجکٹ چینج کٔرمٕتۍ بیٚیہِ چھُ آمُت بیٚیہِ کالجہِ پٮ۪ٹھ أمِس کِتھ پٲٹھۍ دِمو أسۍ ایڈمِشن. دوٚپُس سُہ اوس بَڑٕ اللہ تعالیٰ کٔرِنۍ تٔمۍ مغفوٗر مَرُن. تٔمۍ چھُ اِسلامیا کالج تہِ بَنومُت یوٗسُف صٲب پروفیسر یوٗسُف صٲب. تہٕ تٔمۍ دوٚپُس گِو ہِم ایڈمِشن ہی مَسٹ بی اے گُڈ باے. أمۍ چھِ سبجکٹ چینج کٔرمٕتۍ گُڈ سٹوٗڈنٛٹ تہٕ أمۍ چھُ تۄپَتھ تہِ پاس کوٚرمُت. تٔمِس ٲس سۄ تیٖژاہ تٔمِس لوگ نہٕ ٹایمٕے ہُم لوگ مےٚ گٲنٛٹہٕ کھنٛڈ اوٚتام بحث کَرنہٕ ژےٚ دِموے نہٕ ایڈمِشن کینٛہہ. تہٕ مگر أمِس لوگ نہٕ اکھ چِو تہِ وی مَسٹ کنٹرٛبیوٗٹ ٹُو سُہ اوس تٔمۍ سٕنٛز تہِ واریاہ کنٹرٛبیوٗشن کٲشرِ ایجوکیشنس منٛز پروفیسر یوٗسُف تٔمِس ٲسۍ جنگوٗر تہِ وَنان تٔمِس ٲس دستارٲنۍ آسان بَڑٕ باوٕقار شخصیت ٲس سۄ. مےٚ چھُ تٔمۍ سُنٛد نہ سُہ اِنسٹنٹ تٔمۍ سُنٛد تیز دٮ۪ماغ تٔمِس لوگ نہٕ ٹایمٕے دوٚپُس گِو ہِم ایڈمِشن ہی مَسٹ بی اے گُڈ سٹوٗڈنٛٹ. تٔمِس توٚر سیوٚدُے دوٚپُس أمِس چھُ اکھ سبجکٹ چینج بیٚیہِ چھُن پاس کوٚرمُت تِمن دۄہن اوس تھوڑا گژھان فیل ویل زیادٕ اوس شرح آسان. أمۍ چھُ پاس تہِ کوٚرمُت سبجکٹ چینج کٔرمٕتۍ یہِ مَسٹ بی اے گُڈ سٹوٗڈنٛٹ. پَتہٕ روٗدُس بہٕ تَتہِ روٗدُس بہٕ تَتہِ اوس گُلالہٕ چھُ ییٚلہِ تَتہِ چھُ شاید اوس تَتیُک سُہ لوکل میگزیٖن تَتھ اوسُس بہٕ اُردوٗوَس ایڈِٹر تہِ حظ. تہٕ لہٰذا روٗز مےٚ سٲرٕے تعلیٖمی زندگی روٗز مےٚ بَڑٕ ایکٹِو. تَمہِ پَتہٕ حظ گوس بہٕ مےٚ اوس اللہ تعالیٰ سُنٛد شُکُر مےٚ گوٚو جواہر لال نہروٗ یونیورسٹی منٛز ماسٹٲرٕس خٲطرٕ ایڈمِشن. تَتہِ کوٚر مےٚ ماسٹٲرٕس سینٹر فار پُلٹِکل سٹڈیٖز منٛز کوٚر مےٚ MA. تَمہِ پَتہٕ میوٗل مےٚ تَمہِ پَتہٕ کوٚر مےٚ شِفٹ سکوٗل آف اِنٹرنیشنل سٹڈیٖز تٔتی SIS وَنان تَتھ. تہٕ تَتہِ کوٚر مےٚ MPhil تَتہِ کوٚر مےٚ PhD. تہٕ تَمہِ پَتَے گٔے مےٚ ایپوینٛٹمینٛٹ تٔتھۍ دورانٕے گٔے مےٚ ایپوینٛٹمینٛٹ کشمیٖر یونیورسٹی. تَتھ منٛز تہِ روٗز ویرایٹی تہٕ مےٚ گٔے علی گڑھ یونیورسٹی منٛز ییٚتہِ تہِ تہٕ سم ہاو مےٚ ووٚن فادرَن تَمہِ ساتہٕ ییٚلہِ گرِ چھُ تہٕ ژٕ کیازِ گژھکھ اورٕ یورٕ تنخواہ تہِ چھُ کُنُے سورُے چھُ کُنُے. مُمکِن چھِ کیریرَس منٛز گژھِ ہے مےٚ بٕتھِ فرق تہٕ مگر سم ہاو بہٕ چھُس ہیپی خۄش روٗدُس بہٕ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ تہِ روٗدُس بہٕ کَنیکٹِڈ دُنیاہَس سۭتۍ. بہٕ گوس اَکہِ لَٹہِ سِلیکٹ فُل برایٹ پروگرامَس منٛز میسیچوٗسٹس یونیورسٹی تہٕ تَمہِ وقتہٕ میوٗل مےٚ موقعہٕ تقریٖباً نٮ۪صٕف امریکہ وٕچھنَس. امریکہ چھُ اکھ بوٚڑ مُلک اکھ سُہ چھُ سب کانٹِنٮ۪نٹُک ژۄگنہٕ تہٕ یہِ حظ یہِ تہٕ سُہ وٕچھُن تَمیُک نٮ۪صفا وٕچھُن تہٕ بیٚیہِ سُہ تہِ تِہنٛدِس گورمینٹ کِس اَتھ سُہ تہِ اوس اکھ خۄش قٕسمتی. بیٚیہِ تَمہِ ہُریمان تہِ چھُس بہٕ ٹرٛاوٕل چھُ مےٚ واریاہ کوٚرمُت واریاہن یوٗرپَس منٛز واریاہن مُلکن ایشیاہَس منٛز تہِ کینٛہہ جاپانہٕ پٮ۪ٹھ چھُس بہٕ امریکہ تام واریاہن مُلکن مےٚ ٹرٛاوٕل کوٚرمُت. تہٕ بہٕ اوسُس جاپان تہِ ٹوکیو یونیورسٹی آف فارن سٹڈیٖز تَتھ تہِ اوسُس بہٕ أکِس پروجیکٹس اِنوالو. بیٚیہِ چھُ مےٚ سویڈنس منٛز کوٚرمُت. سویڈنس اوس اَسہِ تَتہِ چھُ اِنٹریکشن پروگرام اکھ پیٖس اینڈ کانفلِکٹ رِسٲرٕچ سُہ آو پَتہٕ اورٕ یورٕ تہِ تَتہِ تہِ چھُ مےٚ تَتیُک اکھ انٹرنیشنل لیولہِ ہُنٛد ڈِپلوما کوٚرمُت. پروفیسر صٲب یُس سورُے سفر اَتھ پٮ۪ٹھ تہِ کرو أسۍ تفصیٖلن کَتھ کیازِ یہِ آسہِ واریاہ زیادٕ اِنٹریکٹِنٛگ تہٕ بیٚیہِ آسہِ فُل آف ایٚکٕسپیٖرینس. مگر تَمہِ برونٛہہ
बे कत जान सह यह कि तुम वो कि तमिस यूसुफ सबस नश गो तिमन बास बह असल स्टूडेंट क्या तुह पर्नो तुहद दौर एज अ प्रोफेसर तुह कम टाइपिक स्टूडेंट बिल्कुल अल्लाह ताला सारी लुक बनमत तिमन पोटेंशियल दितमुत बिल्कुल हर कुन अलग हर कस अलग हर कस पन खसूसियत कह सह आसान यमिस मौका कमिस कपर मिल बे कपर इजहार मौका मिलान बिल्कुल मे तलीमी कैरियरस मे तम बच बड़ हम्बल बैकग्राउंड पे आए बिल्कुल तिमन इलाकन मज ये तलीम तमो घर मज तिमन रिसोर्सेस डिस्पाइट तम इन विज तम आसान बड़ खोचान तम डिफिडेंस लैक ऑफ कॉन्फिडेंस नेरान चीज वो मे तलीम सिर्फ क्लास रूमस मज गसान बिल्कुल राइट तलीम ट्रांसफॉर्मेटिव प्रोसेस गसान सह वो मे अत पन्निस बह शुक्र करान बा चीज गो पे टीचिंग मज इंटरेस्ट मे बरासत ये फादर उस्ताद रूदमुत तो मे पे मे दोस्त कह एडमिनिस्ट्रेशनस मज तम जान पोजिशन पे IAS लेवल पे JNU पे मतलब they would spread to all definitely walks of life all over the world तम पोजिशन तो तक बड़ क्रीम तम स्प्रेड गसान एडमिनिस्ट्रेशन एकेडमिक्स ग्लोबल लेवल पे हाई पोजिशन पे डिप्लोमेसी मज इंडियन फॉरेन सर्विस मज मे तब मज मे इमीडिएटली करम फरमा दोस्त कश्मीर यूनिवर्सिटी मे अत सीनियर जवाहरलाल नेहरू सह गुलाम रसूल सूफी साहब तम कोर ये सात मे एडमिशन तक मे इंटरव्यू दिन मे रिटन टेस्ट दिन बल्कि रूदस बह तहजी कमरस मज ही वॉज एनकरेजिंग फैक्टर फॉर मी तत तो सह लोग अलाइड सर्विस मे इंडियन सह बनो इनकम टैक्स कमिश्नर पे तो बस गसान सह लोग तो बस वो पानी हूँ बस गसान फाइलन मज बस मे बास यह अल्लाह ताला दित मे मौका इंसानी मतलब लाइव इंटरफेस मज इंटरेक्शन मज इंसान वास्त थवनस मज बिल्कुल प्रोफेसर साहब अस करो यही कत कंटिन्यू कता कलामी खतर माजरत मगर अच्छी क्या फराइज बेत आसान यहाँ पे एक प्रोमो के लिए हमने रुकना पड़ेगा जल्द लौट के आते हैं और सिलसिले गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। जी इस्तकबाल आपका एक बार फिर से गुड मॉर्निंग JNK में प्रोफेसर नूर अहमद बाबा साहब आज हमारे साथ तशरीफ फरमा है। आप फॉर्मर हेड HOD पॉलिटिकल साइंस रहे हैं कश्मीर यूनिवर्सिटी से उनसे कलाम जारी रहेगा युस जन ये कत तुम करो मे हमेशा यम योर माशाल्लाह यम प्रोफेसर रिटायर्ड द बेस्ट थिंग यू कैन लर्न फ्रॉम देम इज एक्सपीरियंस प्रोफेसर साहब यम तुहन कलीग्स यमिस तुम कॉलेज पारान तो जरूरी सारी बने प्रोफेसर वारियों कर अलग प्रोफेशन चूज पे इंसानस कुन विज क्या ये विज तो इंसान पे दोस्तन मिलान आफ्टर सम टाइम पे इंसान वन कि अच्छा मे कोर्मुत यम तह जन ग्रुप अगर तुम वन तम माशाल्लाह तुम ग्रुप वन कंटिन्यू उसमें किस तरीके की बातचीत होती है या ये हो सकता है कि अच्छा चे कोर्त असल चीज चे कोर्त बन प्रोफेसर कोई बिजनेसमैन बन गया इसके बारे में हम जरूर बात करेंगे क्या बड़ी इंटरेस्टिंग थिंग लेकिन उससे पहले हम एक वक्फे के लिए रुकना पड़ेगा इस पर नाज क्या प्रोटोकॉल क्या फराइज का भी कुछ ख्याल रखना पड़ता है। नाज़रीन एक वक्फे के लिए रुकते हैं वक्फे के उस पार आप तक पहुंचेंगे अखबारात की सुर्खियां उसके बाद प्रोफेसर नूर मोहम्मद बाबा से जो गुफ्तगू है वो जारी रहेगी। आप दिख रही प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK। मोहब्बत वही जो दिल से हो, इबादत वही जो दिल से हो, दुआ वही जो दिल से निकल आए, बात वही जो दिल से कही जाए।
दोस्त वही पक्का जो दिल से साथ निभाए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। दिल से बनी हर चीज पुश्तों तक चलती है, इसलिए खाइबर सीमेंट का सर्रा सर्रा दिल से बना है, ताकि आप जो कुछ भी बनाएं दिल से बनाएं। खाइबर सीमेंट, दिल से बनाओ। गर्मा गर्म चाय की चुस्कियों के साथ आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं। गुड मॉर्निंग जेंट के आप बराह रास्त देख पा रहे हैं और वक्त हो चला है हम आप तक अखबारात की सुर्खियां पहुंचाएं। और पहली सुर्खी कुछ यूं है, सीएम पिच फॉर वैल्यू नॉट वॉल्यूम टूरिज्म, सेज जम्मू एंड कश्मीर नीड्स टू मूव अप वैल्यू चेन इन टर्म्स ऑफ टूरिज्म दैट इज नॉट सो मच वॉल्यूम बेस्ड। जी अंग्रेजी रोजनामा मेरे पास, इससे दो खबरें आप तक पहुंचाना चाहेंगे। पहली खबर हज के हवाले से शाया हुई है। सऊदी अरेबिया कट्स इंडियन प्राइवेट हज कोटा बाय 80%, चीफ मिनिस्टर उमर अब्दुल्ला एंड महबूबा मुफ्ती अर्ज सेंटर टू इंटरवीन। और इसी अखबार से एक और सुर्खी, जम्मू एंड कश्मीर फायर डिपार्टमेंट ट्रेन्स ओवर 8 लाख पीपल इन फायर सेफ्टी। जी और एक सुर्खी जो कि आजकल बहुत सुर्खियों में है और सुर्खियां बटोर रहा है, कुछ यूं लिखता है, 1948 में कायम कश्मीर यूनिवर्सिटी में कई बरसों से अफराद कुव्वत की कमी के शिकार, मंजूर शुदा 2859 असामियों में से 570 खाली, कई अहम शोबों में तदरीसी अमला खाली है। और इस हवाले से भी कल हमने भी बात की थी, हम घर में भी इस हवाले से जरा डिस्कशन कर रहे थे। वन लगभग 20% यम असामी तिम खाली, और आप देखिए कितनी बेरोजगारी है। अगर यम असामी पूरी हन करना वादियन वादिया फायदा। जी उर्दू रोजनामा मेरे पास, इससे एक खबर, सड़क पर मौत का रक्स जारी, 24 घंटों में 4 लोगों की मौत, 30 जख्मी। नाज़रीन, ये एक ऐसी चीज़ है, एक ऐसा मौजू है जिस पर हमेशा बात करने की ज़रूरत होती है। इन प्लेटफॉर्म्स पर या जितने भी मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, हमेशा यही बात रहती है कि ऐसे जो फर्स्ट ऑफ ऑल जो हमारे एज अ पेरेंट जब हमारी ये गलती होती है, ये होती है कि हम माइनर्स को यूजुअली अलो करते हैं ड्राइव करने के लिए, चाहे वो 4 व्हीलर्स हो। ऐसे वाक़यात हमने देखे भी है कि जो माइनर्स की वजह से कुछ एक्सीडेंट्स हो। फर्स्ट ऑफ ऑल इट इज़ एन एक्सीडेंट, कोई जानबूझ के नहीं करता, लेकिन हमारी भी कुछ जिम्मेदारी बनती है, या जिनके पास लाइसेंस भी है वो अपने ड्राइविंग पे कंट्रोल के हिसाब से ड्राइविंग करे, और फर्स्ट ऑफ ऑल जो स्पीड लिमिट है उसको काबू में रखे, तभी ऐसे जो वाक़यात है इनसे बचा जा सकता है। जी नाज़रीन, और ऐसा नहीं है कि हम तब्दीली ला नहीं सकते। कुछ रिसेंटली कि कूता आप पे काम करना और कुछ नुमाया तब्दीली थी, हमने ट्रैफिक जैम्स में भी खासा उस टाइम पे कमी देखी थी, बट अनफॉर्चुनेटली हम कुछ वक्त तक एक्टिव रहते हैं, तम पे वापस मशीद गसा वापस तो वातन, इसलिए बहुत ज्यादा ख्याल रखने की जरूरत है। और एक उर्दू अखबार मेरे पास, इस पे खबर कुछ यूं है, श्रीनगर के तमाम थानों में खवातीन के लिए हेल्प डेस्क कायम। जी उर्दू रोजनामा मेरे पास, इससे एक खबर, हम जम्मू कश्मीर में सनती शोबे की तरक्की के लिए पुरअज़्म है। लेफ्टिनेंट गवर्नर ने कठुआ में सुपीरियर पॉलीमर्स इंडिया के मैन्युफैक्चरिंग यूनिट का इफ्तिताह किया। जी आखिरी रोजनामा मेरे पास, इससे दो सुर्खियां, जम्मू एंड कश्मीर बज टू टॉप 10 इन हनी प्रोडक्शन डबल्स इन 5 years, इनकम नियर्स ₹500 करोड़। और एक सुर्खी लिखते हैं, 90 फॉरेस्ट 5 अलर्ट्स इन 7 days, बर्निंग फॉरेस्ट्स नाउ एमिट मोर कार्बन देन दे अब्सॉर्ब। जी मेरे पास भी आखिरी उर्दू रोजनामा और उससे एक आखिरी खबर, माह अप्रैल में ही दिन इंतहाई गर्म होने लगे, रात के दर्जे हरारत में भी इजाफे। इसके हवाले से हमने प्रोग्राम में आगाज में बात की थी। हमारे साथ तशरीफ फरमा है प्रोफेसर नूर अहमद बाबा साहब, जो कि फॉर्मर HOD है डिपार्टमेंट ऑफ पॉलिटिकल साइंस कश्मीर यूनिवर्सिटी। प्रोफेसर साहब, इस करान तुंद एक्सपीरियंस मुतलिक कत आई मे जहनस मज यमिस तुम वनकस मिलान पुरान कलीग्स, क्या डिस्कशन गसान, तह मा कुन विज बासान कि बह बिजनेसमैन बनियोमुत, या तिमन मा बासान अस कुन बने प्रोफेसर? अल्लाह ताला प्रत ग्रोथ गसान मुख्तलिफ फैक्टर, बिल्कुल तथ में सोशल फैक्टर, तथ फैमिली फैक्टर, तथ में पन ओरिएंटेशन क्या गसान, एजुकेशनल कमिक ओरिएंटेशन, बिल्कुल। तो लिहाजा अल्लाह ताला कारखाना चलावन दुनिया चलने, तो अगर ये सारी अकी तरीक सोचन, तो अकी तरीक तिमन इंटरेस्ट, तेल चलती दुनिया कहें। डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ लेबर, अल्लाह ताला थोमुत कायनात की
یہ دنیا کے پکنک یا انسانیت کے پکنک اخ برو پکنک یہ ڈائنامک تھاونس مجھ ضروری تو مے عام طور وچمت کا پرت کا پنہ بس ونو یہ انسیڈنٹلی ونو نا ہے مے آسے ہو کورمت یہ کورمت تو تم واریاہ تم وچمت مے ٹیچنگ پروفیشنس مجھ یم دہ اس کیا کور ٹائم آسان بیسکلی یہ گژھان انسانس ملان تی یم خاطر سہ سوٹڈ بالکل صحیح سہ پالٹونین سہ اخ نوشن اخ آئیڈیل سٹیٹ تو اللہ تعالیٰ پرت کٲنٛسہِ اخ پنُن نیچر دیُتمُت تمی نیچر حساب گژھِ انسانس اسائنمنٹ ملٕنۍ دُنیاہس منٛز ادٕ بنہِ بہتریٖن مگر سُہ سسٹما چھُ اسہِ نِش مےٚ ہٮ۪کو یتھ تٔمۍ سُنٛد اوس مطلب 5,000 ساسن ہٕنٛز سٹیٹا بناوو 5,000 ساسن منٛز یہِ ڈٹرماین کرُن کٔمِس کیٛاہ نیچر چھُ تٔمِس تمی طریٖقہٕ فنکشن چھِ سُہ چھُ سہل تو مگر ییٖژاہ ییٚتہِ منٛز کرورن منٛز اربن منٛز آبٲدی آسہِ مطلب کرورن منٛز آسہِ تہٕ یا اِوٕن لچھن منٛز تہِ آسہِ تتہِ تہِ چھُنہٕ یہِ پاسبل کینٛہہ یہِ چھُ گژھان اکھ نیچرل پروسیس اڑٮ۪ن چھُ پُش گژھان اڑٮ۪ن چھِ انٹرسٹ پُل گژھان أسۍ چھِ پننہِ انٹرسٹ یِوان أڑۍ چھِ انوارمنٹ فیکٹرز اکنامک فیکٹر تِمو سۭتۍ پُش گژھان تہٕ لہذا چھُ گژھان یہِ کائنات چھُ چلاوُن پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چھُ پنُن آسان انسانس پزِ یتھ منٛز لوٚگ تتھ منٛز انٹرسٹ پتہٕ ڈیولپ تہِ کرُن کیازِ نتہٕ ہیٚکہِ نہٕ سُہ کامیاب گٔژھِتھ تتھ فیٖلڈس منٛز الفا مےٚ روٗد حظ اکھ چیٖز اکھ لکی انلکی واز گریجویشنس تام روٗدُس بہٕ ییٚتہِ بہٕ وُچھ پتہٕ چینج گژھان تہٕ تمہِ موٗجوٗب چھِ پتہٕ یہِ پوسٹ گریجویشن یتھ منٛز پتہٕ میچور فرینڈشِپ یِم فکسٕڈ آسان چھِ حالانکہِ مےٚ ٲسۍ گریجویشن لیولہِ پٮ۪ٹھ تہِ آی ہیڈ پرٛوِلیج آف ؤرکِنگ وِتھ سم نایس پیٖپل تہٕ مگر پتہٕ زیادٕ پہن چھِ گوٚو مےٚ پتہٕ دِلہِ منٛز دوستی بہٕ اوسُس مےٚ باسیو پتہٕ اوس مےٚ باسان دِلہِ منٛز اگر نہٕ ؤری رٮ۪تس 2 رٮ۪تن 3 رٮ۪تن گژھان تہٕ مےٚ اوس یِوان یِہوے قرارٕے تہٕ تٔمۍ دیُت مےٚ اکھ یونیورسل فرینڈشِپ مگر تمیُک نتیٖجہٕ لوکل فرینڈشِپ روٗز مےٚ ریسٹرکٹڈ تھوڑا سُہ لوکل تہٕ بٹ تتہِ پٮ۪ٹھ دوٚپُن نا مےٚ کوٚر اوٚتام تہِ عرض حظ تتِکۍ لُکھ چھِ سپریڈ اوور ایڈمنسٹریشن فارن سٔروِس یہِ حظ یہِ بِزنس یا باقٕے بہٕ چھُس واریاہ پریزنٹ فارن منسٹر آف انڈیا سُہ تہِ چھُ تتہِ چھِ واریاہ تِتھۍ شاید چھِ اکنامکس فاینانس منسٹر شاید تتہِ منٛز چھِ واریاہ پروڈیوس گٔمٕتۍ یِم سپریڈ اوور چھِ وٲلڈ اوور بہٕ چھُس واریاہن جاین گوٚمُت اکہِ دۄہ اوسُس بہٕ تہران أکِس کانفرنسس منٛز پٔتۍ کِنۍ چھِ مےٚ 1-2 نفر انڈین ایمبیسی پٮ۪ٹھ ٲسۍ آمٕتۍ اکھ اوس انچارج انچارج اوس اکنامک افیئرس بیاکھ اوس پُلٹِکل افیئرس پتہٕ ییٚلہِ مےٚ بوٗز تِم ہندوستٲنِس منٛز ہندی پٲٹھۍ یا اردوٗ پٲٹھۍ کتھ کران بہٕ پھیورُس تِمن کُن تہٕ کٔر اَسہِ خٲرپاٹ وٲرپاٹ تہٕ تتھ منٛز توٚر مےٚ ون آف ماے مطلب فرینڈ ان جے این یوٗ تہٕ یِم چھِ گژھان تِم چیٖز گٔے تتہِ تہٕ مگر اکھ چھِ اللہ تعالیٰ کارخان چلاوُن آسان تہٕ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ چھُ پننہِ انٹرسٹ کیٛاہ پنُن انٹرسٹ ڈیولپ پیٚوان کرُن تتھ فیٖلڈس منٛز تہٕ اگر کامیاب کٔمِس اگر پننہِ طریٖقہٕ کینٛہہ کٲنٛسہِ کنٹربیوٗٹ کران چھُ گۄڈٕ گژھِ کوٗشِش آیڈیلی آسٕنۍ کہِ تمی طریٖقہٕ مگر سۄ ما چھِ ییٚتہِ وٕچھو یِما یہِ چھُ بایٲرٕس مارکیٹ یہِ چھُنہٕ سیلٲرٕس مارکیٹ کینٛہہ آز کل چھِ حالات زیادے پہم خراب گٔمٕتۍ وۄنۍ چھُنہٕ بہٕ چھُ یِتھ انٹرسٹ بہٕ گژھٕ ہا تہٕ مےٚ آسہِ ابنڈنسس منٛز ایویلیبل چھُنہٕ کینٛہہ تُہنٛزٕے کتھ کرو أسۍ کنٹِنیو کہِ آز کل چھِنہٕ تِم معاملات کینٛہہ أسۍ اگر پنٕنۍ کتھ کرو تابع صٲب تہٕ بہٕ أسۍ چھِ تتھ جنریشنہِ منٛز کہِ اَسہِ تہِ وٕچھ کینٛہہ تبدیٖلی لۄکچارس منٛز ٲسۍ نہٕ اَسہِ آسان یِتھ کٔنۍ فون کینٛہہ لینڈ لاین اوس آسان تمہِ پتہٕ وٕچھ اَسہِ موبایل فونز انٹرنیٹ وٕچھ یِم نٔوۍ ایپٕس وٕچھِ یا پھر آن لاین ٹیٖچنٛگ وٕچھ اَسہِ تہِ وٕچھ واریاہ کینٛہہ مگر تۄہہِ چھُو خۄدایس حوالہٕ واریاہ زیادٕ وٕچھمُت سانہِ کھۄتہٕ تۄہہِ چھُو عیٖدگاہٕکۍ تِم واٹر باڈیٖز تہِ وٕچھمژٕ سُہ لۄکچار یتھ منٛز سُہ اسُن گِنٛدُن اوس پانیار اوس سُہ سٮ۪زر پزر اوس سمپلسٹی واریاہ ٲس سُہ دوٗریر اوس نہٕ کینٛہہ سُہ وقت تہِ وٕچھو تۄہہِ تمہِ پتہٕ وٕچھو تۄہہِ پننہِ پرنُک ماحول تہِ یُس یا پھر پرناونُک ماحول کشمیٖر یونیورسٹی ہُنٛد تمہِ پتہٕ وٕچھو تۄہہِ نیٚبرٕ یۄس تۄہہِ کٲم کٔرٕو ریٖسٲرٕچ کٔرٕو اتٮ۪ن اگر تُہۍ أسۍ سورُے سم اپ کرو عیٖدگاہ پٮ۪ٹھٕ واتو أسۍ اوٗرۍ تہران تمیُک ذِکر کوٚروٕ تۄہہِ کیٛاہ چھُ تۄہہِ باسان کۭژاہ تبدیٖلی آسان تۄہہِ پانہٕ ایکسپیٖرینس کرِمٕژ تہٕ اَسہِ کیٛاہ گوٚو مِس وٕچھ حظ چینج چھِ ان دی نیچر آف تھنگس چینج چھُ گژھُن دُنیا گژھِ چینج مسلہٕ چھُ سپیٖڈ کمہِ سپیٖڈ گٔے چینج
اوتر بہت عیدگاہ کن پکان گاڑی مز پنس بہت عام طور روٹ دِوان مےٚ ما سمکھِ پرون دوست کانٛہہ ڈرایور پکان نتہٕ اوس مےٚ برادر مےٚ اوس برادر تمہِ ساتہٕ تتٮ۪س سۭتۍ تہٕ سُہ چھُ دوٚپمس ہے آز کل چھُنہٕ أسۍ برونٛہہ ٲسۍ آسان سٲری اَتہِ نیران محلٕکۍ تِم ٲسۍ آسان ڈِفرنٹ منٛز اَتہِ عیٖدگاہس منٛز بہٕ چھُس وۄنۍ کوٗشِش کران بہٕ یِمہٕ ہا یپٲرۍ بہٕ وٕچھ ہا تِمو منٛز کانٛہہ نفرا وۄنۍ چھُنہٕ آسٲنی کانٛہہ وۄنۍ سوشل لایف سُہ مۄکلے اکھ ٹایمِنٛگ سُہ باسیو مےٚ تمہِ سۭتۍ اوس رِفلیکٹ اوٚتانۍ چھِ آسان وۄنۍ چھِ آسان انگیجٕڈ گرن منٛز فونن سۭتۍ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چیٖز چھِ آسان پنٕنۍ پازِٹِو پہلوٗ تہِ نیگیٹِو پہلوٗ تہِ بِلکُل وۄنۍ چھِ دۄشوے چیٖز چھِ اَسہِ نِش وۄنۍ چھَنہٕ ہیوٗمن میچورٹی چھِ اِنسان سٕنٛز میچورٹی چھِنہٕ یہِ چھُ ترٛےٚ پازِٹِوٕے یوت تہٕ اَتھ چھِ آسان واریاہ فیکٹٲرٕس یہِ چھُ اِمیچور ایجہِ منٛز تہِ گژھان اِنسان اِنوالو اَسہِ چھِ واریاہ پرابلِم گٔمژٕ اَمہِ موٗجوٗب تہٕ یُس یہِ گلوبل لیولہِ پٮ۪ٹھ چھُ وٕچھ حظ یۄس یہِ ٹرانسفارمیشن پٔتمٮ۪ن 20-25-30 ؤرین منٛز گٔے اِٹس بِن انارمس بلکہِ یہِ چھُ وَنٲنی وۄنۍ چھِ أسۍ وَنان حظ برونٛہہ اوس اگر گۄڈٕ اوس 500 ؤری 1000 ؤری لگان نالیج ڈبل گژھنس منٛز وۄنۍ چھُ دۄہ وادن منٛز گنٹہٕ وادن منٛز تیٖژاہ چھِ سپیٖڈ اتھ آمٕژ کمنِکیشنس باقٕے یہِ وٕچھو تُہۍ فونس کۭژاہ ٹرانسفارمیشن آیہِ سانہِ لۄکچار اوس مُشکِلن آسان دِلہِ پٮ۪ٹھ فون گرٕ کرُن اوس آسان کارِ دراز بالکل اکہِ لٹہِ اوس مےٚ کوٚمنِکیٹ کرُن بہٕ اوسُس اتھ 12ہمہِ اوسُس پران بہٕ اوسُس گوٚمُت چکرس کوٚتام میٖرٹ پٮ۪ٹھ تتہِ پٮ۪ٹھ لیٚکھۍ مےٚ ٹیلیگرام ایکسپریس ٹیلیگرام گرٕ ہے بہٕ واتو فلٲنۍ دۄہ پتہٕ ییٚلہِ ووتُس بہٕ 2-3 دۄہ رٔٹۍ مےٚ سُہ پانے آز چھُ کنیکٹِڈ وۄنۍ اوس فونن تہِ اوس پیٚوان گنٹہٕ وادٕے گۄڈٕ ییٚلہِ بہٕ آیہِ یِم تِم ایس ٹی ڈی سٔروِس وغیرہ اوس گنٹہٕ وادن پیٚوان پیارُن کنیکٹ گژھو ادٕ گژھو فون وون وۄنۍ چھُ یوٗ آر آلویز کنیکٹِڈ گلوبلی بہٕ وَنو پنٕنۍ اکھ مےٚ اوس اکہِ دۄہ اکھ رِسٲرٕچ پیپر سوزُن مےٚ شاید 80s منٛز 80s یا ارلی 90s لندن مےٚ لوٚگ تقریٖبن 3 رٮ۪تھ یورٕ 3 رٮ۪تھ تورٕ جواب بوزنس آز چھُ آسان وٕچھ مےٚ کوٚر یَوٕ اوس مےٚ اوترٕ أکِس دوستس فرینڈ چھِ سُہ چھِ امریکہس منٛز سۄ چھِ پروفیسر تتہِ مےٚ ٲس تٔمِس یہِ کلیرفِکیشن ضوٚرتھ شامس لیوٚکھمُت شاید اوس ٹایم ڈِفرنس دوٚیمہِ صُبحس اوس مےٚ جواب ووتمُت آز چھُنہٕ اِنسٹنٹلی یور اِنسٹنٹلی کنیکٹِڈ بعض وقت چھِ أسۍ آسان میسیجِنگ کران اورٕ آسان سُہ آسان نیو یارکس منٛز سُہ آسان کُنہِ تہِ جایہِ تہٕ أسۍ چھِ آسان اکہِ اینڈ آف وٲلڈ أسۍ چھِ آسان بیٚیہِ اینڈ آف وٲلڈ یِم گٔے ٹرانسفارمیشن اتھ منٛز آیہِ اکھ 2 چیٖز کرُن اکھ 2 چیٖز آیہِ اتھ منٛز آیہِ اپرچُنٹیٖز تہِ واریاہ نالیج ایکسپلوجن گوٚو وۄنۍ چھُ واریاہ وۄنۍ ایکسیسبلٹی چھِ ٹرانسپوٹیٹِو پروسیس گوٚو یتھ منٛز أسۍ پرنہٕ لیکھنہٕ خٲطرٕ واریاہ فیسلٹی چھِ یۄس انفارمیشن مےٚ اوس لگان دۄہ واد کِتاب ژھانڈُن تہٕ کھڑُن سُہ چھُ آسان فِنگر ٹِپن منٛز گوٗگل وغیرہ آز چھِ واریاہ چیٖز ایویلیبل سورُے کانسٹنٹلی انسٹنٹلی وۄنۍ گژھِ اتھ گژھُن اتھ گژھِ پرابلم گژھٕنۍ أسۍ گژھن ڈرایو گژھٕنۍ اَمہِ منٛز کینٛہہ بہٕ چھُس آوُر أسۍ گژھِ میچور مایِنڈ روزُن یُس زن اتھ صحیح پٲٹھۍ استعمال کرِ تہٕ نتہٕ چھُ وٕنکیٚن واریاہ فیسلٹی انسانس پرنس منٛز برونٛہہ پکنس منٛز یۄس کٲم کران تتھ منٛز کنسلٹیشن کرنس منٛز تہٕ ٹیٖچنگ رِسٲرٕچ پروسیسس منٛز ونو انقلاب آو یُس زن أسۍ ییٚلہِ تہِ أسۍ امہِ ریولوشنٕچ کتھ چھِ کران انٹرنیٹ ریولوشن کتھ چھِ کران تہٕ ییٚمہِ سۭتۍ دُنیا اکھ گلوبل وِلیج بنو تۄہہِ کوٚروٕ بڑٕ اکھ صحیح کتھ سۄ ووٚنوٕ یہِ کہِ تُہۍ ٲسِو گرِ بِہِتھ تہٕ تۄہہِ کوٚروٕ تٔمِس أکِس نفرس سۭتۍ کتھ یُس زن بیٚکِس پروفیسر صٲب تُہۍ وٕچھِو کہِ أسۍ چھِ ہٮ۪کان امہِ فون تھروٗ امہِ انٹرنیٹ تھروٗ تٔمِس نفرس سۭتۍ کنیکٹ یُس فرام دی ادر اینڈ آف د وٲلڈ چھُ مگر یُس سٲنِس کچنس منٛز یُس سٲنِس کُٹھِس منٛز اَسہِ اکھ بٔڑ پرابلم گٔے ایلِنیشن بڑیو أسۍ چھِ یِکوٹہٕ آسان مول موج ہسبنڈ وایف شُرۍ تہٕ مگر پرٛٮ۪تھ کانٛہہ آسان پننِس دُنیاہس منٛز گوٚمُت سۄ گٔے اکھ بٔڑ پرابلم سوشل یۄس أسۍ چھِ یِکوٹہٕ ٲسِتھ یِکوٹہٕ آسان چھِنہٕ کِہیٖنۍ ؤسِتھ تہِ چھِنہٕ أسۍ یِکوٹہٕ آسان کِہیٖنۍ حظ تِم چھِ واریاہ اِشوٗز گٔیہِ واریاہ پرابلم گٔیہِ تہٕ اتھ چھِ پنٕنۍ تہِ سوشل کانسِکوینسز اتھ چھِ پنٕنۍ باقٕے سایکولجِکل کانسِکوینسز تۄہہِ وَنو پروفیسر صٲب کہِ ہر کُنہِ چیٖزس چھُ آسان پازِٹِو تہِ تہٕ نیگیٹِو یُس زن پتہٕ تُہُنٛد سفرُک چھُ آسان تتھ مُتعلِق کرو أسۍ ضروٗر کتھ مگر أسۍ پیٚیہِ اکہِ وقفہٕ موٗجوٗب بیٚیہِ رُکُن ناظریٖن ایک وقفے کے لیے رکتے اور وقفے کے اس پار یہ جو گفتگو ہے وہ جاری رہے گی آپ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ JNK
वही जो दिल से हो, बात वही जो दिल से कही जाए, दोस्त वही पक्का जो दिल से साथ निभाए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। इसलिए खाइबर सीमेंट का जर्रा जर्रा दिल से बना है। खाइबर सीमेंट, दिल से बनाओ। प्रोफेसर नूर अहमद बाबा साहब आज हमारे शो की जीनत बढ़ा रहे हैं। फॉर्मर हेड रह चुके हैं पॉलिटिकल साइंस डिपार्टमेंट के कश्मीर यूनिवर्सिटी में। इसके अलावा बहैसियत डीन भी अपने फ़राइज़ अंजाम दे चुके हैं सोशल साइंसेज में सेंट्रल यूनिवर्सिटी और कश्मीर यूनिवर्सिटी दोनों जगहों पे। अस कत करान कि तुम खुदा सवाल वारियन जायन काम कर्म यन जानो अस तुह निश कि अगर तुम ज़मनन हेकिव याद करित कत कत मुल्कस मज तुम गमत बेस सती कि तत किस परनस तो ये किस परनस मज कूता फर्क बास्यो तुह? अगर तुम पर्नुक योत वो बस टोक्यो यूनिवर्सिटी वो टोक्यो यूनिवर्सिटी ऑफ फॉरेन स्टडीज टफ्स वन तौर प्रोजेक्ट्स अकिस पे ऑथरेशस पे तथ इन्वॉल्व सो लकट यूनिवर्सिटी तो फॉरेन स्टडीज तो तौर गोस बस थवान गाड़ी दिवान कैप्सस मज कह साइकिल वाइकिल कह तो मगर यह तूत एनवायरमेंट एनवायरमेंट बो पन्नस बदन मे पन यह कंसर्न अल्लाह ताला बोड़ जुत यह पहचान सह सोन यह ओंद पोत एनवायरमेंट सन वाटर बॉडीज सारी खुद मे बासान शनाख्त या कल्चर वन कल्चर डिटरमाइन कल्चर यूनिवर्सल एस्पेक्ट कल्चर लोकल एस्पेक्ट कल्चरस मज इम्पार्टेंट जियोग्राफिकल फैक्टर्स डिटरमाइन कर सानी शनाख्त हिस्सा वन अल्लाह ताला मगर अस कोर वारिया लूज प्रोटेक्शन कर तान एनवायरमेंटस चाहे सह वाटर बॉडीज या सन फॉरेस्ट्स वो आजकल नार लगान काला पगह पे यह कंसर्न थवन क्या नत पन शनाख्त रावन तम पे ईस्ट एशिया पे ईस्ट एशिया पे वेटनाम तक इमर्जिंग अंडर डेवलप्ड सोसाइटी बड़ असल पे ग्रो गसान बड़ चाइना बह गोमुत पीकिंग तो आस पास तत फास्ट मूविंग सोसाइटी गसान डेवलप तत पे सह इंडिया रशिया इंडिया रशिया चाइना ग्रुप तो बह इंडियन साइड पे इंडियन ग्रुपस मज तथ इन्वॉल्व अक लट तथ डायलॉग प्रोसेस गोस तो तथ मज तम हुन साउथ एशिया मज नेपाल श्रीलंका पाकिस्तान इन जायन गोमुत तम पे तेहरान सऊदी अरब ज्यादा सऊदी अरब विजिटिंग प्रोफेसर दोनों यूनिवर्सिटी वक्त 2008 तम ब्रो बह स्टूडेंट तत गोमुत तौर रिसर्च खतर क्या मुस्लिम वर्ल्ड या मिडल ईस्ट मे एरिया ऑफ स्पेशलाइजेशन PhD टॉपिक रिलेटेड तो तौर तत टाइम गुजरमुत तत बह किंग सऊद यूनिवर्सिटी रियादस मज किंग अब्दुल यूनिवर्सिटी जिद्दास मज तत रोदमुत विजिटिंग प्रोफेसर असाइनमेंट वाज लेटर स्टेज तम ब्रो गोमुत हाज वाज हाईलाइट कोर अकल ऑफिशियली इनवाइट हेको वनित कि डेवलपिंग तो अंडर डेवलप यूरोपस मज मे वारिया ट्रैवलिंग करमत अच्छा यूरोपस मे इंग्लैंड दो लट गोमुत कम से कम फ्रांस बह पेरिस बे नीदरलैंड्स फिनलैंड अच्छा स्वीडन में टाइम गुजर तत कोर्स कोर्मुत चाइल्ड लेवल पे इथे पे स्विट्जरलैंड बह गोमुत मे नाव याद इथे पे बह ओकुन अमरीका रूदमुत 5-6 रेत गुजरमत यह सवाल जहनस मज कि खुदा सवाल यीचा बेहतरीन वक्त गुजरमुत स्टूडेंटन तम बिल्कुल यह वन तो यमिस इंसानस यीचा यह हैपनिंग लाइफ हेको
ونت ہر کن جائے گھن ہر کی کام کر eventful life. واریاہ بہترین اخ خوبصورت زندگی پتہ ییٚلہِ یہِ نفر رِٹایر گوٚو أسۍ چھِ اکثر ییٚتہِ وٕچھان کہِ اَسہِ چھِ بَڑٕ یِم سٲنۍ بٔڑۍ بُزرگ چھِ آسان ییٚلہِ رِٹایرمنٹ یِمن چھِنہٕ أسۍ مطلب ہٮ۪کان یِمن چھِنہٕ کاونسلِنگ تہِ کِہیٖنۍ کہِ رِٹایرمنٹ یۄس پوسٹ رِٹایرمنٹ لایف چھِ سۄ کِتھ کٔنۍ چھِ گُزارٕنۍ نٔتیٖجہٕ چھُ نیران ڈِپریشن یا پھر خۄدا نخواستہ صحتٕکۍ امراض یہِ ؤنۍتو کہِ یہِ رِٹایرمنٹ کِتھ کٔنٮ۪تھ سمبولوٕ تۄہہِ وٕنکٮ۪ن کیاہ چھُ پروفیسر صاحب آپ ناظمہ یُس ناظمہ سوال وۄنۍ چھُ واریاہ زیادٕ انٹرسٹنگ تہٕ امیُک جواب بوزو أسۍ آرام سان مگر تمہِ برونٛہہ نِمو أسۍ اکھ پرومو تو تمہِ پتہٕ بوزو آرام سے امیُک جواب ناظرین ایک پرومو کے لیے رکتے اور پرومو کے اس پار یہ جو بڑا ہی دلچسپ سوال ناظمہ نے پوچھا اس کا جواب ہم سب سنیں گے. آپ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے. کا سہرا سہانا لگتا ہے دلہن کا تو دل دیوانہ لگتا ہے پل پل میں کیسے بدلتے ہیں رشتے پل پل میں کیسے بدلتے ہیں رشتے اب تو ہر اپنا بیگانہ لگتا ہے دولہے کا سہرا سہانا لگتا ہے دلہن کا تو دل دیوانہ لگتا ہے. سنگنگ اسٹار آف جموں اینڈ کشمیر یہ پرومو آپ نے دیکھا اور گڈ مارننگ جے اینڈ کے آپ ہمارے ساتھ براہ راست انجوائے کر پا رہے ہیں. خوبصورت سی بات ہو رہی ہے دلچسپ سی بات آج کے ہمارے مہمان پروفیسر نور احمد بابا صاحب کے ساتھ. اچھا ایک سوال ہم نے آپ کے پاس محفوظ رکھا تھا تو سوال ونتو کہ ات کیا جواب. اچھا بہ ون اکھ چیز بہ ونو یُس یہِ ایکڈیمک آسان چھُ نا رِسٲرٕچ بیٚیہِ چھُ لیوٚکھمُت تہِ واریاہ پبلش تہِ گوٚمُت یہِ ہندوستان نٮ۪بر تہِ آکسفورڈ یونیورسٹی منٛز چھِ میٲنۍ تھیٖسِس تہِ پبلش کٔرمٕژ تہٕ تَمہِ ہُریمان چھُس کنٹِنیوٗ کران یُس یہِ اِنسان اتھ پرنس لیکھنس سُہ چھُنہٕ تٔمِس چھُنہٕ رِٹایرمنٹ ذٔریعہٕ مطلب ٹھیٖک چھُ ایکٹِو لایفہِ چھنہٕ روزان انفارچُنیٹلی سُہ چھُ انفارچُنیٹ. یوٗرپس منٛز چھُ آسان یوٚتام امریکہس منٛز واریاہن جاین اوٚتام پروفیسرس تہِ صلٲحیت چھِ تٔمِس چھِ تھاوان کنٹِنیوٗ پتہٕ مےٚ چھُ دِلہِ منٛز تہِ وٕچھمٕتۍ واریاہ پروفیسر یِمن کنٹِنیوٗ کانٛہہ فیسلٹی سۄ پزِ اَسہِ سونٛچُن کٔشیٖرِ منٛز تہِ اگر سُہ کنٹِنیوٗ چھُنہٕ ضروٗری تٔمِس کرو پینشن چھُ دِوان سُہ اگر تٔمِس فیسلٹی کرو اکھ چھُ امہِ سۭتۍ مدد مِلان تٔمِس انسان چھُ روزان فِزِکلی ایکٹِو مینٹلی چھُ اللہ تعالیٰ سٕنٛز مہربٲنی مینٹلی آی کنٹِنیوٗ ٹُو بی ایکٹِو تہٕ اِنسان چھُ اصلی بُنیٲدی یہِ چھُ نیگوشیٹ چھِ ہٮ۪کان أسۍ کٔرِتھ مختلف سچویشنز اتھ چھِ رِکوایرمنٹ سیلف اویرنس انسان کوٗتاہ چھُ پننس پانس سمجھان تہٕ پننس اتھ پننس پلیسمنٹ یُس لایفہِ منٛز چھُ یا سوسایٹی منٛز یا پنٕنۍ کیٛاہ پوٹینشل چھُ أمِس کیٛاہ ہیٚکہِ کٔرِتھ تہٕ اگر سُہ روزِ ژٕ مینٹل رِٹایرمنٹ چھنہٕ کم از کم گژھان کینٛہہ انشاء اللہ اللہ تعالیٰ سٕنٛز مہربٲنی بہٕ چھُس مینٹلی واریاہ وٕنہِ تہِ بہٕ چھُس وٕنہِ تہِ کٲم کران البتہ فِزِکل یُس اتھ منٛز سُہ فیسلٹیٹنگ یُس تتہِ ہیلدی تھاوِ انسانس مینٹلی بیٚیہِ ہیٚکہِ کنٹربیوٗٹ سوسایٹی تہِ کٔرِتھ تہٕ توپتہٕ تہِ اللہ تعالیٰ سٕنٛز مہربٲنی بہٕ گوس کشمیٖر یونیورسٹی رِٹایر تہٕ بہٕ گوٚوُس سینٹرل یونیورسٹی تتہِ تہِ گُزٲرۍ مےٚ 4-5 ؤری پتہٕ اگر نہٕ کووِڈ یی ہا تہٕ تتہِ گژھِ ہے ڈسٹرپشن تہٕ مُمکِن چھُ آسان بہٕ تمہِ پتہٕ کنٹِنیوٗ کٔرِتھ حظ تہٕ بہٕ روٗدُس نہٕ بیکار کینٛہہ وُنہِ تہِ چھُس بہٕ گیٹ تھیٖسِس اِویلویشن ہندوستان نیبرٕ پٮ۪ٹھ تہِ جے این یوٗ پٮ۪ٹھ چھُس بہٕ رِگیوٗلر آسان انسان گژھِ رِٹایر پتہٕ تہِ کُنہِ نتہٕ کُنہِ چیٖزس سۭتۍ آوُر روزُن انسان گژھِ نہٕ مطلب فِزِکلی مینٹلی پنُن پان سرینڈر کرُن رایٹ سُہ گژھِ نہٕ گژھُن ییٚمِس انسانس پننِس جابس پٮ۪ٹھ پننِس یتھ کانٛہہ چیٖز یُس کران چھُ تتھ منٛز سیٹسفیکشن آسہِ تتھ سۭتۍ رِلیٹ تۄہہِ پنُن پان آسہِ کوٚرمُت رِٹایرمنٹ چھےٚ یی نہٕ لایفہِ چیٖز یِوان پروفیسر یُس یہِ لایف منٛز رِٹایر گوٚو نا ییٚمۍ تہِ انسانن مےٚ چھُ مینٹلی رِٹایر گژھان پتہٕ چھُ سُہ بیکار گژھان انسان گژھِ مینٹلی فِزِکلی ہمیشہِ ایکٹِو روزُن تہٕ اتھ منٛز اوس بہٕ فِزِکلی چھِ واریاہ ڈِفکلٹیٖز وِد ایج یوٗ گیٹ پرابلمٕز مےٚ چھُ کۄٹھٮ۪ن تکلیٖف یِتھ پٲٹھۍ چھِ گژھان مگر توتہِ اگر توتہِ اکھ دِل روزِ تہٕ بیٚیہِ اکھ انڈرسٹینڈنگ روزِ مےٚ کیٛاہ چھُ بہٕ کیٛاہ ہیٚکہِ وُنہِ تہِ کٔرِتھ تہٕ یہِ کم از کم روزٮ۪س کہِ انسان روزِ ایکٹِو یُس اللہ تعالیٰ دِیِن توٚتانۍ انسانس سُہ گژھِ روزُن انسانس تتھ منٛز چھُ پنُن پان تہِ انسانس پننِس پانس تہٕ مینٹلی نہٕ
پن پان تہذ کت صحیح یہ ریٹائرمنٹ گھان پاپ شو عادت تو پہ سہ آل اوور ڈپریشن انسانس ات ڈپریشنس مجھ سیلف اویئرنس پان کیا انسان کرت ہمیشہ مگر تک مجھ سوسائٹی ہز فیسلٹیشن تہ گھس سو انفارچونیٹلی تھرڈ ورلڈ سوسائٹی سوسائٹی یہ گوس آسن تیُتھ ڈائنمک پروسیس یہ انسان گھر پبلک لائبریری آس پاس فیسلٹیٹنگ ایٹماسفیئر آ تو سہ روز تو تب انڈیویجولی پیپل کین نیگوشیٹ دس سکسیسفلی تو بالکل صحیح فرمو تو پروفیسر صاحب یہ کت آئی اتھے پہ مے ذہنس مز یہ کہ تہ کورمت تقریباً 90% ورلڈ ٹریول 90% world is a big thing. No, obviously, आपने कहा कि ताकि पुशु कुरमुत from Japan start and America तकरीबन सारी कॉन्टिनेंट यवान तो ये अत ये कथ यवान ज़हनस मज ये कि इंसानस खतर सफर कुतः जरूरी मगर ये यथ सोसाइटी मज वुचान कश्मीर सोसाइटी मज ये आम तौर पर इंसान मे हेक वन सह एक्सक्यूज किन कि इंसान वन कि बह कह सफर कर हालांकि तह मिलो मौक थ्रू एज अ प्रोफेसर तुम थ्रू एकेडमिक्स तुम गो यीचन जायन वारिया चीज तह वन कि हसा नौकरी कर कत हेको सफर कर या ये मन थोड़ा टैबू बनोमुत कि पन सारे इन्वेस्टमेंट्स मकानस पे लागान या खानदरस पे लागान तुहद हिसाब तह यूत ट्रैवल कोर्मुत अकिस इंसानस खतर अकिस काशरिस खतर नेबर ट्रैवल कर कूतः जरूरी ट्रैवलिंग एक्सपीरियंस लर्निंग सिर्फ किताबन लाइब्रेरियन मज गसान लर्निंग सारी दुनिया की किताब अल्लाह ताला कुरान शरीफ सोरी कायदात मुताला बजाय कोत प्रोसेस ऑफ हायर प्रोसेस ऑफ लर्निंग गसान इंसान हेचान तो दम कर बह अर्ज मे पन सलाहियत कच मे यह ट्रैवल कोर ग्लोबल लेवल तथ मज मान यूनिवर्सिटी कहें पे कर सोरे पे ओर इन्विटेशन अमरीका पे ट्रैवल जापान पे ट्रैवल या बाकी मुल्कन पे ट्रैवल मे हमेशा इन्विटेशन तौर आम स्पॉन्सरशिप हॉस्पिटैलिटी ट्रैवल ट्रैक सोरे पे ओर मे कुन वक्त पन्नी यूनिवर्सिटी निश ट्रैवल खतर ग्रांट निमुत कह अल्लाह ताला सह डिपेंड कर इंसानस कूता इम्पैक्ट कर अम सज रेलेवेंस कूता बाकिन तो तम हिसाब कत रोज मे वनस कम्युनिटी अगर बह PhD कर PhD ब्रोटी PhD कर कश्मीर यूनिवर्सिटी लोगस बह रिसर्च करान मे मज पे फैक्ट कह चेक कर किताब नाव चेक कर मे JNU मज दोस्त लाइब्रेरी वैब्रेरी बह पे तिम चिठ लेखन मे वन तो फलान किताब कर गम पब्लिश यह कत पेजस मज तो यह अत क्या ईयर ऑफ पब्लिकेशन अत क्या प्लेस ऑफ पब्लिकेशन बिस ह्यूमन तो तथ लगन ईद ग छुट्टी बह गसान दिल्ली यह चेक कर सोरे सेकंडन मिनट शायद ताबि सब अत अकिस मिनटस मज वनतो 45 सेकंडन मज वनतो वन आयु तुम कल आज योर क्युत बास्यो वन प्रोग्राम असल बहुत दपान मे पन्नी जाए ये मिस कर अक्सर कर मिस खास कर वंद कन रेतन मज तो यह कनेक्ट थवान पन सोसाइटी सज कम लुक कुछ टैलेंट खास कर यूथ तुम अनान टैलेंटेड यंग पीपल चाहे तुम कुन मज कल्चरल फील्डस मज या बाकी अचीवमेंट ट्रेडस मज बिजनेस मज या कुछ सर्विसन मज अम रोजान कनेक्टेड बे कंट्रीब्यूशन सेल्फ अवेयरनेस बढ़ाने थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूट करान तुम मोहब्बत आयु आज योतन हालांकि कथ कर बे मगर वक्त जरा कम तुम आयु योतन तुम शुक्रिया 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 फॉर कॉलिंग थैंक यू सो मच। और नाज़रीन मोहतरम आपका भी बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ बराबर 1 घंटा बिताते हैं, अपनी मोहब्बत से हमें नवाजते हैं, आपका बहुत शुक्रिया। फिलहाल आज के प्रोग्राम में इतना ही, हमें इजाजत दें, अपना ढेर सारा ख्याल रखें और देखते रहें अपना पसंदीदा ब्रेकफास्ट शो, नाम है जिसका गुड मॉर्निंग JNK। खाइबर सीमेंट दिल से बनाओ।